बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि पाकिस्तान को धमकियां देने वाले अफगान कमांडर को अंदर से ही ठोक दिया गया। जहां नाज़रीन, निशाने इबरत बन गया है। कहा था पाकिस्तान से पंगा ना लो, पाकिस्तान के साथ इस तरह से आप लोग ना करें। हम आपसे कोई जंग नहीं चाहते, हम आपके साथ कोई ताल्लुकात खराब नहीं करना चाहते, लेकिन ये बाज नहीं आए। इनकी दुम पर भारत की जानिब से हाथ फेरा जाता रहा। नाज़रीन, आज एक और बड़ा हमला हुआ है जनूबी वज़ीरिस्तान के अंदर। वहां पे दो दहशतगर्द जो है वो कमांडर उड़ा दिए गए हैं। उसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, पाकिस्तानी एयरफोर्स ने हमला करने की तैयारी शुरू कर दी है। एक और बड़ा हमला होने जा रहा है अफगानिस्तान के अंदर दहशतगर्दों के ठिकानों पर। इसकी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल आप जरा गौर कीजिए कि अफगानिस्तान को जितना पाकिस्तान ने पहली स्ट्राइक मारी और पहला हमला किया, उसमें दहशतगर्दों के बड़ी तादाद में कमांडर मारे गए। तो उसके बाद से लेकर इनकी जानिब से वावेला किया जा रहा है और कहा जा रहा है जी कि हमारे तो वो आम लोग मारे गए थे, वहां पे तो कोई दहशतगर्द था ही नहीं। यानी झूठ इतनी ढिठाई के साथ ये बोलते हैं कि अल-हफीज अल-अमान। ये आप अंदाजा लगाएं कि एक तरफ तो कहते हैं कि हमें अफगान तालिबान जो है टीडीपी के दहशतगर्दों को बसाने के लिए हमें 10 अरब रुपया चाहिए पाकिस्तान से। दूसरी जानब कहते हैं कि यहाँ पे कि तो अफगान ये टीडीपी के दहशतगर्द हैं ही नहीं, ये तो इस्लामाबाद का मसला है, ये तो पाकिस्तान का मसला है। तो एक तरफ ये यानी उनके कोई आपस में वो चीजें मैच ही नहीं करती हैं। अब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि जो इनकी लीडरशिप है वो बड़े बड़े अब्बास तांगज़ई जो है वो आपको पता है धमकियां दे रहा था और कह रहा था कि हमारे पास तो इतने आपने तो मिसाइलों के ऊपर नाम लिखे हुए हैं, अब्दाली और गजनवी, तो हमारे पास तो ये मुजाहिद मौजूद हैं जिनको हम भेजेंगे तो ये पाकिस्तान की ईंट से ईंट बजा देंगे। तो तुम्हारे मुजाहिदीन को तो अंदर से अगर फुर्सत मिलेगी तो पाकिस्तान की जानिब आओगे ना। तो नाज़रीन, अब जो खबर आ रही है वो ये है कि अफगानिस्तान के अंदर सूरत हाल काफी ज्यादा खराब हो गई है। जो हेरात है इनका सूबा, वहां पर एक बड़ा हमला हुआ है और ये हमला एक जो सूबे का गवर्नर है मुल्ला महाजर फरीही, उसके एक नाज़रीन कॉन्वॉय था, उसके ऊपर ये अटैक हुआ जिसमें नाज़रीन वो चेक पोस्ट जो है वहां पे स्टक हो गया और बड़ी तादाद में दहशतगर्द ये जो अफगानिस्तान की फौज के जो उनके सहूलतकार हैं दहशतगर्दों के, वो भी मारे गए और बड़ी तादाद जख्मी भी हुई है। तो नाज़रीन, ये वो था जो पाकिस्तान को धमकियां दे रहा था, जो कह रहा था कि पाकिस्तान के अंदर हम इस तरह से कार्रवाइयां करेंगे कि पाकिस्तान को पता भी नहीं चलेगा। तो अब जो है इन्हें अपने अंदर पता चलना शुरू हो गया कि पाकिस्तान क्या कुछ कर सकता है। नाज़रीन, ये हमला जो अफगान फ्रीडम फाइटर्स हैं उनकी जानिब से किया गया। ये शुमाली इत्तेहाद से इनका ताल्लुक है जिन्होंने ये अटैक किया है और अटैक करके उन्होंने बड़ा मैसेज दे दिया है कि आने वाले दिन अफगानिस्तान के अंदर अफगान तालिबान की हुकूमत के गिने चुने दिन रह चुके हैं। नाज़रीन, इस वक्त वहां पे खाना जंगी का माहौल बनना शुरू हो चुका है। दूसरी जानिब आलमी सतह पे भी प्रेशर बिल्ट होना शुरू हो गया है। ईरान है वो इनसे तंग है, ताजिकिस्तान है वो इनसे तंग है, पाकिस्तान वो इनसे तंग है, उसके बाद नाज़रीन चाइना है वो इनसे तंग है। ये बात नहीं कि वो सरमायाकारी नहीं करे, सरमायाकारी डेफिनेटली उनको लिथियम चाहिए और वो इनके साथ चाइना जो है वो ताल्लुकात आगे बना और लिथियम के ज़खायर वहां पे मौजूद हैं, तो वो उनको डेफिनेटली लेना चाहेंगे, लेकिन वो नहीं चाहेंगे कि दहशतगर्दी एक्सपोर्ट की जाए अफगानिस्तान की जानिब से। और नाज़रीन, इनको कहीं से भी थोड़ी सी सपोर्ट मिलती है, थोड़ी सी हड्डी डलती है तो ये जनाब वहां पे अपने दहशतगर्द एक्सपोर्ट करना शुरू हो जाते हैं। दहशतगर्दी ही इनकी मेन प्रोडक्ट है और अमेरिका ने एक सोचे समझे मंसूबे के तहत वहां पे असलहा और गोला बारूद छोड़ा था, जो $7 अरब का असला गोला बारूद छोड़ा था। तो उसका मकसद भी यही था कि आने वाले दिनों के अंदर ये खित्ता जो है वो स्टेबलाइज ना हो सके। अलामती तौर पे अमेरिकी फौज ने जाते हुए कुछ गोदाम जो है हथियारों के वो तबाह किए, लेकिन बाद में आपने देखा कि वो सारा का सारा असलहा और गोला बारूद आलमी सतह पे ब्लैक मार्केट के अंदर दहशतगर्दों को बेचा जा रहा है। अब नाज़रीन, दूसरी जानिब आपको ये बताते चलें कि एक बंदा नाज़रीन आपने देखा होगा जब पाकिस्तान की जानिब से अफगान तालिबान को भेजा जा रहा था, ये साजो सामान भेजा जा रहा था अफगानी अवाम को। जब अमेरिका यहाँ से गया तो पाकिस्तान की जानिब से इमदादी सामान भेजा जा रहा था, तो पाकिस्तानी ट्रकों से जो बंदा
پاکستانی پرچم اتار کے پھینک رہا تھا اور پاکستانی ڈرائیوروں کو گالیاں دے رہا تھا. آپ اندازہ لگائیں اس قدر کوئی نمک حرام ہو سکتا ہے, اس قدر کوئی مطلب احسان فراموش ہو سکتا ہے کہ ہم تمہیں بچانے کے لیے, موسمی سختی گرمی سے بچانے کے لیے ہم جو ہے وہ تمہیں جنگ زدہ ملک ہو تو وہاں پہ ہم امدادی سامان بھیجنے. پاکستان کے اندر گندم کی قلت تھی لیکن افغانستان کو گندم بھیجی گئی اور دیگر چیزیں بھی بھیجی جا رہی تھی, لیکن ان کی جانب سے پاکستانی جھنڈے کو اتارا گیا, توہین کی گئی. یہ ناظرین جو سگے دہن دریدہ تھا اس کا نام تھا جنرل مبین, اور یہ سوشل میڈیا پہ کافی زیادہ بکواس بازی پاکستان کے خلاف کرتا رہتا ہے. تو اب ناظرین ہوا یہ کہ اب اسے اپنا مستقبل یہاں پہ نظر آنا شروع ہوا تو اس نے ورک ویزا اپلائی کر دیا. اب یہ آپ کو کچھ عرصے کے بعد یہ سارے کے سارے یا تو کہیں پہ جو ہے وہ اگر کسی نے زندہ بچنا ہے یا پھر کسی نے نکلنے کی کوشش کرنی تو وہ آپ کو مختلف ممالک کے اندر نوکریاں ڈھونڈتے ہوئے دکھائی دیں گے. ادروائز آپ کو پتا ہے کہ ان کے پاس ایک ہی نوکری ہے اور وہ نوکری یہ ہے یا منشیات سمگل کر دو یا اسلحہ سمگل کر دو یا دہشت گرد سمگل کر دو یا پھر زیادہ سے زیادہ ہو تو جناب خواتین بیچنا شروع کر دو. تو یہ ان کی حیثیت اور اوقات ہے, یہ ان کی پروڈکٹ ہے. اور اس کا ناظرین عرب امارات جو ہے اس نے اس کو دیا ہے ٹھنگا اور انہوں نے کہا جی کہ اس طرح کے جو انتہا پسند ہیں ان کو ہم یہاں پہ بالکل بھی جگہ نہیں دیں گے. تو وہاں پہ منہ کی کھانی پڑی ہے انہیں. تو مجموعی طور پہ دیکھیں کہ جو یہ کہہ رہے ہیں جی کہ یہاں پہ بڑے حالات ہمارے, ہم ترقی کی جانب گامزن ہیں. ایران نے واضح الفاظ میں کہا ہے کہ طالبان کی حکومت خطے کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے. ایران کی رکن پارلیمنٹ ہے, انہوں نے اپنے اس کے اندر واضح طور پہ اس کو کہا جی کہ یہ طالبان حکومت رہی تو یہ خطے کے اندر بہت بڑی تباہی پیدا کر سکتے ہیں. تو یہ ناظرین ان کے معاملات چل رہے ہیں. دوسری جانب پاکستان نے ناظرین آج جنوبی وزیرستان کے اندر 2 بڑی کاروائیاں کی, اور سب سے بڑی ناظرین میں چیز آپ کو بتاؤں جو اس وقت ہو رہی ہے وہ پاکستان کی جانب سے کیے جانے والے بڑے کمال کے اٹیکس ہیں. یہ حملے ناظرین بالکل کوارڈ کے ذریعے مارٹر اٹیک کیے جا رہے ہیں اور 100% ایکوریسی کے ساتھ ٹارگٹ کو ہٹ کر رہے ہیں, جس میں 2 دہشت گرد ناظرین نشانہ بنائے گئے اور ایک کو زندہ گرفتار کر لیا گیا. اور یہ پاکستان کے اندر گھسنے کی کوشش کر رہے تھے ایگزیکٹ ناظرین اس بارڈر ایریا کے اندر جو کوارڈ کاپٹرز ہیں جو کہ ہتھیاروں سے لیس ہیں وہ مسلسل مانیٹرنگ کر رہے ہیں پاک افغان بارڈر کی, اور وہاں پہ وہ اگر کہیں پہ ہلچل ہوتی ہے تو وہاں پہ اس کو نشانہ بنا رہے ہیں. یہ اس وقت بالکل وہی ماڈل اپنایا جا رہا ہے جو کہ رشیا اور یوکرائن کی وار کے دوران اب یوکرائن جو ہے وہ استعمال کر رہی ہے اسٹریٹجی. اب پاکستان نے وہ جدید اسٹریٹجی فرسٹ ٹائم جو ہے وہ دہشت گردوں کے خلاف استعمال کرنا شروع کی ہے. دوسری جانب ناظرین جو شمالی اتحاد اشرف غنی اینڈ کمپنی کا جو مطلب پریویس گورنمنٹ تھی انہوں نے بھی رابطہ کیا ہے اور انہوں نے پاکستان سے کہا ہے جناب کہ ہم تو جو پاک افغان بارڈر ڈیورن لائن ہے اس کو ہم جو انٹرنیشنل بارڈر ہے وہ تسلیم کرتے ہیں. ہم نے تو اپنی حکومت کے اندر بھی یہ ریزولوشن پاس کیا تھا کہ یہ ایک پراپر سرحد ہے, تو وہ بتانا یہ چاہ رہے ہیں کہ ہم زیادہ قابل قبول ہیں, لہٰذا ہمیں جو ہے وہ پاکستان سپورٹ کرے تاکہ ہم افغان طالبان کے خلاف جو ہے وہ محاذ آرائی کر کے یہاں پہ اپنی گورنمنٹ قائم کر سکے. ناظرین کچھ ہی ٹائم کے اندر آپ کو یہاں پہ شمالی اتحاد کی حکومت نظر آئے گی, یہ میری بات نوٹ کر لیجیے. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.